बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर नई अपडेट जो है वो आप तक बर वक्त पहुंच सके। नाज़रीन, बात करेंगे आज के दिनों में एक बहुत ही सोशल मीडिया के ऊपर एक टॉप ट्रेंड बना हुआ है, जिसमें आपने देखा होगा कि साबक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान, जो कि पाकिस्तानी शहरी हैं और साबक सेनेटर रहे हैं, वो फलस्तीनियों से जो है वो इज़हार यकजहती के लिए पिछले दिनों जो है वो गजा की तरफ मूव कर रहे थे। तो इस दौरान एक जगह पे जो है वो इसराइली फौज ने कार्रवाई की। गालिबन को एक समुद्री हदूद थी जिसमें जो है वो साबक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसको लेके न सिर्फ जो है वो पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर एक डिबेट क्रिएट हो गई कि क्या अब इसराइली फौज से जो है वो मुश्ताक अहमद खान को रहा करवाना जो है वो मुमकिन हो पाएगा नहीं कि नहीं। तो नाज़रीन, इस सारी सिचुएशन को लेके जो पाकिस्तान है उसने भी जो है वो इंटरनेशनल फोरम के ऊपर ये मामला उठाया और अपने जो स्वार्थी जराए हैं उनका इस्तेमाल किया, और इसको न सिर्फ जो है वो पाकिस्तानी मीडिया ने हाईलाइट किया बल्कि इंटरनेशनल सतह के ऊपर भी जो है वो ये मामला हाईलाइट हुआ है। और सेनेटर मुश्ताक अहमद खान की जो गिरफ्तारी थी उसको जो है वो पूरे आलमी मीडिया के ऊपर जो है वो दिखाया गया। तो नाज़रीन, इस सारी सिचुएशन में जिस तरह आपने देखा होगा कि सवाल ये जो है वो ज़हनों में आता है कि जिस तरह आपने देखा होगा कि मुश्ताक अहमद खान इससे पहले भी इस्लामाबाद के अंदर जो है वो फलस्तीनियों के साथ इज़हार यकजहती के लिए मुख्तलिफ उन्होंने रैलियां निकाली और मुख्तलिफ जगह पे उनके जो बयानात हैं वो मौजूद हैं। और इसके अलावा जो उन्होंने ये प्रैक्टिकली इकदाम उठाया है ये हो कि ये उनका एक जज्बाती फैसला तो हो सकता है लेकिन दानिशमंदाना फैसला इसको नहीं कहा जा सकता। उसकी वजह यह है कि मिसाल के तौर पे अगर इसराइली फौज जो है वो सेनेटर मुश्ताक अहमद खान को जब उन्होंने कस्टडी में लिया तो उनको कोई नुकसान पहुंचाती तो नाज़रीन इसका कोई बड़ी सतह के ऊपर सिर्फ जो है वो बराए नाम जो है वो रद्द अमल ही आना था, जहाँ अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो इसकी मज़म्मत करता या कोई और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इसकी मज़म्मत करती या पाकिस्तान जो है वो अपनी जो स्वार्थी जो टूल हैं उनको इस्तेमाल करते हुए जो है वो इसकी मजम्मत करता। लेकिन अमली तौर के ऊपर या अमली जो एक स्टेप है इंटरनेशनल कम्युनिटी की तरफ से वो नाज़रीन जो है वो इसमें कहीं भी आपको नजर नहीं आता, क्योंकि आपने देखा होगा कि इससे पहले भी फलस्तीन के अंदर जो है वो तुर्क सिटीजन मारे गए। इसके अलावा जो है वो दर्जनों की तादाद में जो है वो साफियों को शहीद किया गया। इसके अलावा और बहुत सारे जो मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड लोग हैं वो गजा पहुंचे और वहाँ की जो सूरत हाल है उसको मॉनिटर करने, तो इसराइली फौज ने जो है वो इनको भी जो है वो खत्म किया। तो नाज़रीन, इस सारे मामले पे आपने देखा होगा कि सिर्फ बराए नाम जो है वो मज़ामती जो करारदादें हैं वो पास होती रही या बराए नाम जो है वो बयानात आते रहे, लेकिन अमली तौर के ऊपर जो है वो कोई इकदाम जो है वो नहीं उठाया जा सका। तो नाज़रीन, इस सारी सिचुएशन में अगर मिसाल के तौर पे खुदा न करे अगर सेनेटर मुश्ताक अहमद खान को भी कोई नुकसान पहुंचता तो कोई जो है वो खास रद्द अमल जो है वो नहीं आना था, क्योंकि इसराइल जो है उसने तकरीबन गुज़िश्ता 2 सालों से एक सिस्टमेटिक मर्डर जेनोसाइड के जरिए फलस्तीनियों का कत्लेआम किया, जिसमें 50,000 से ज़ायद जो है वो फलस्तीनियों को शहीद किया, जिसमें बड़ी तादाद जो है वो बच्चों की थी, ख़वातीन की थी। और इसके अलावा जो फलस्तीन के अंदर उसने इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया। तो नाज़रीन, इसकी जो मिसाल है वो तारीख के अंदर नहीं मिलती। तो आपने देखा होगा कि इसके सारे अमल में जिसमें जो है वो एक मुनज़्ज़म नस्ल कुशी हुई, पूरी आलमी दुनिया जो है वो सिर्फ चंद एक ममालिक हैं जो सिर्फ जो है वो मज़ामती बयानात की हद तक हैं, जबकि जो अमली काम है, प्रैक्टिकली जो काम है, जो फिजिकली मदद है फलस्तीनियों की, वो नाज़रीन जो है वो ग्राउंड सिचुएशन पे नजर नहीं आ रही है। तो नाज़रीन, इस तरह अभी जो खबरें आ रही हैं कि इसराइली फौज से जो है वो सेनेटर मुश्ताक अहमद खान को रिलीज कर दिया गया है और सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने अपना एक वीडियो बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि उनके जो कैद के अंदर दिन गुजरे हैं वो बहुत ही सख्त तरीन दिन थे। उनको जो है वो कैद तन्हाई में रखा गया, उनको जो है वो मुख्तलिफ तरीके से जो है वो टार्चर करने की कोशिश की गई और उनको जो है वो डराया धमकाया गया। इस दौरान उन्होंने जो है वो एहतजाजन भूख हड़ताल भी की। तो नाज़रीन, इसमें जब मुख्तलिफ स्वार्थी ज़राए इस्तेमाल हुए तो इसराइल ने जो है वो उनको रहा कर दिया और अभी वो जो उर्दन के अंदर पाकिस्तानी सफारत खाना है
اس کی تحویل میں ہیں اور کچھ جو ہے وہ ٹائم کے بعد ان کو وہاں سے جو ہے وہ چھوڑ دیا جائے گا، پاکستان جو ہے وہ شفٹ کیا جائے گا۔ تو ناظرین صرف بات کرنے کا جو بنیادی مقصد یہ ہے کہ اگر اس طرح سینیٹر مشتاق احمد خان کو بھی اگر اسرائیل جو ہے وہ اپنی دہشت گردی کا نشانہ بناتا تو ناظرین اس میں کوئی خاص رد عمل نہیں آنا تھا، بلکہ جس طرح پہلے سے جو ایک روایت چلی آ رہی ہے کہ صرف جو بیانات کی حد تک مذمت ہے صرف وہی ہونا تھی۔ اور اس ساری سچویشن میں حالانکہ سینیٹر مشتاق احمد خان کا جو جذبہ ہے وہ بہت ہی قابل تحسین ہے، لائق تحسین ہے، کیونکہ وہ چند پاکستانی شہریوں میں سے ہیں جنہوں نے غزہ کے خلاف جو ہے اور غزہ کے اندر جو سسٹمیٹک مرڈر ہے اس کے خلاف جو ہے وہ انہوں نے بھرپور جو ہے وہ آواز اٹھائی ہے، خواہ وہ سینٹ ہو یا پاکستانی جو میڈیا ہے یا احتجاج کے ذریعے جو ہے وہ انہوں نے پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ اپنا پیغام پہنچایا ہے۔ لیکن ناظرین بیسی کالم یہ ہے کہ عالمی جو برادری ہے وہ بالکل جو ہے وہ اس کے اختیار میں کچھ نہیں رہا، کیونکہ امریکہ جیسی بڑی طاقت جو ہے وہ اسرائیل کو پوری سپورٹ کر رہی ہے، اور اس سپورٹ کی وجہ سے جو ہے وہ اسرائیل اتنا بے لگام ہو گیا ہے کہ وہ اپنے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو جو ہے وہ ہٹانے میں بالکل بھی ذریعے جو ہے وہ محسوس نہیں کرتا ہے۔ کیونکہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے، پھر دوسرا یہ ہے کہ جو مسلمان ممالک ہیں وہ جو ہے وہ معاشی طور پہ اس قدر کمزور ہیں اور اس قدر ان کو استحصال کا شکار کیا گیا کہ وہ اس بڑے گٹھ جوڑ کے خلاف جو ہے وہ وہی عملی قدم اٹھانے کی جو ہے وہ طاقت ہی نہیں رکھتے ہیں۔ صرف بیانات کی حد تک جو ہے وہ مذمت کی جاتی ہے، لیکن عملی طور کے اوپر جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ خاموش تماشائی ہیں، اور گراؤنڈ پہ جو سچویشن ہے وہ بالکل بھی جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو ناظرین یہ جو پچھلے ایک ہفتے سے جو ہے وہ میڈیا کے اوپر جو ہے وہ سینیٹر مشتاق احمد کی رہائی کے حوالے سے جس طرح ٹرینڈ چلائے گئے اور عالمی میڈیا بھی جو ہے وہ اس کو ہائی لائٹ کرتا رہا، تو ناظرین اس سارے معاملے پہ صرف باور کروانے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی بھی جو ہے وہ عالمی برادری جو ہے وہ وقت ہے کہ وہ اسرائیل کو جو ہے وہ لگام دینے کی کوشش کرے، اور اگر وہ مل کے جو ہے وہ اسرائیل کے جارحانہ اقدام کو روکتے ہیں، جس طرح انہوں نے سسٹمیٹک جو ہے وہ مرڈر جینوسائیڈ کے ذریعے فلسطینیوں کا قتل عام کیا، اور ابھی جو فلسطین کا اسرائیل کا پلان ہے وہ بالکل حماس اور جو حزب اللہ جو آرگنائزیشن ہیں، جو ایران کی جو حمایت یافتہ آرگنائزیشن ہے، ان کو بالکل ہی ختم کرنے کا ہے۔ تو ناظرین اس سارے معاملے میں جو ہے وہ بہت ہی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور جو صورتحال بچی کھچی ہے غزہ کے اندر وہ اور بھی جو ہے وہ اس سے ابتر ہو جائے گی۔ تو ناظرین اس طرح ابھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پورا غزہ جو ہے وہ اسرائیلی فوج نے کھنڈر بنا دیا ہے اور انفراسٹرکچر کو تباہ کر دیا، اور خواتین اور بچے جو ہے وہ بھوک و پیاس کی وجہ سے جو ہے وہ تڑپتے ہیں، اور کہیں کی جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اور جو ہاسپٹل کا نام ہے یا اسکولوں کا نظام ہے وہ بالکل ہی جو ہے وہ تباہ حال ہے۔ تو ناظرین اس ساری سچویشن میں جو سینیٹر مشتاق احمد خان نے جو قدم اٹھایا ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ کیا اس کا کوئی جو فلسطین ہے یا فلسطین کی جو موومنٹ ہے یا فلسطین کے اندر جو منظم نسل کشی ہے اس کے اوپر جو ہے کوئی اثر پڑ سکتا ہے؟ اگر اثر پڑ سکتا ہے اور کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے تو اپنی جو رائے ہے وہ کمنٹ کی صورت میں ضرور کریں۔ آپ کی جو رائے ہے وہ میرے لیے بہت ہی قابل احترام ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔